नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व कुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मैं एक ज़रूरी वजाहत के सिलसिले में हाजिर आया। फ़कीर मोहम्मद कलीम हनफी रज़वी क़स्र अबू हनीफ़ा कुर्ला वेस्ट मुंबई 70। आप हजरात जानते होंगे कुछ माह कबल एक बदनाम ज़माना मुल्हिद जावेद अख्तर और उसके मुकाबले में मौलवी शमाइल नदवी देवबंदी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले, इन दोनों के बीच एक डिबेट हुई थी। उसके बाद एक क्रेज़ चला हुआ था कि लोग बहुत तेज़ी के साथ शमाइल नदवी को फॉलो कर रहे थे। तो मैंने उस मौके पर लोगों को अहादीस की रोशनी में बताया कि कभी कभी अल्लाह ताला ऐसों से भी काम लेता है जिनका दीन इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं होता। फिर मैंने उस मौके पे कहा कि इससे बढ़कर बहुत ज़्यादा काम यूरोप में, अमेरिका में, ब्रिटेन में, हमारे मुल्क में बहुत सारे नौजवान उलमा कर रहे हैं, जिनकी किताबें भी है, स्पीच भी है और बाकायदा चैनल्स वगैरह के ज़रिए काम करते हैं। तो दौरान गुफ्तगू मैंने गालिबन यूके में रहते हैं एक साहब, शेख असरार रशीद नाम है उनका। तो मेरी उनसे कोई वाकिफियत नहीं है और वो चूँकि अंग्रेज़ी ज़बान में ज़्यादा बोलते हैं और मैंने उस ज़बान से अपनी लाइल्मी का इजहार कई बार किया है, लेकिन बहैसियत सुन्नी उनका तारुफ मेरे पास था कि वो सुन्नी आलिम हैं और यूके में डिबेट्स वगैरह करते रहते हैं और अक्सर मद्दे मुकाबिल को वो पछाड़ देते हैं। और एक मौके पर जहर खानी की बात भी आई तो उन्होंने जहर नोश किया और अल्हम्दुलिल्लाह उनको कुछ नहीं हुआ। अब जाहिर सी बात है, अब देखो उनका नाम भी असरार है, असरार कहते हैं पोशीदा बातों को। तो किसी इंसान की एक अच्छी बात अगर मेरे सामने आए और उसका तारुफ सुन्नी की हैसियत से हो, सुन्नी सहीहुल अकीदा की हैसियत से, तो उसके उस काम की हम मदह करेंगे, सताइश करेंगे, उसको सराहेंगे। लेकिन इसका मतलब लोगों को खुद भी ये नहीं समझना चाहिए कि अगर हम किसी की तारीफ करते हैं तो किस खास तनाजुर में वो तारीफ हुई है और तारीफ फ़कत एक काम के हवाले से हुई है या उनके जुमला काम को सराहा गया है, ये समझना चाहिए। और फिर वो शख्स अगर बाद में खिलाफ शरा काम करे तो हमारी तायीद, हमारी तौसीक, हमारी तारीफ क्या माना रखती है। शरीयत से बढ़कर कोई नहीं, शरीयत सबके लिए हुज्जत है। खा मेरे ही काम अभी मसलक के मुताबिक हैं और बाद में खिलाफ मसलक हो जाएं तो मैं ये थोड़ी कहूँगा आपको माज़अल्लाह तब भी मुझे फॉलो करना, हरगिज़ फॉलो मत करना। आप कुरान और सुन्नत से तमस्सुक कीजिए, मनहजे सलफ़ पर रहिए, बुज़ुर्गों के अक़ाइद पर कायम रहिए, मसलक में पुख्तगी पैदा कीजिए, हक़ गो उलमा के साथ रहिए। जो जब तक मसलक पर कायम है उसका साथ दीजिए, उसके दीनी कामों में उसका हाथ बटाइए और जहाँ खिलाफ शरा कोई काम मालूम हो उसको रोकिए, टोकिए। अगर वो अड़ जाए, बज़िद हो जाए और उसी पर वो कायम रहे तो फिर उसका साथ छोड़ने का हुक्म है। ये सिर्फ मुझ पे अप्लाई नहीं होता, ये सिर्फ उन पर अप्लाई नहीं होता, ये हर शख्स पर अप्लाई होता है, इसलिए कि शरीयत सब पर हुज्जत है। मैंने बारहा बताया कि आला हजरत की बारगाह में एक सवाल आया कुछ इस किस्म का कि फला जगह घोड़े का गोश्त खाया जाता है। तो आला हजरत ने फरमाया कि शरा सब पर हुज्जत है, वो कौन जो शरा पर हुज्जत हो। शरा पर कोई हुज्जत नहीं है, ये उनका ज़ाती अमल है, शरीयत नहीं है। तो बहरहाल मुझे बाज़ लोगों ने फिर मैसेज वगैरह भेजे कि आपने उनकी तारीफ़ की और वो नजीसुल पादरी के हवाले से नरम गोशा रखते हैं, देवबंदी मौलवियों के साथ उठना बैठना, खाना पीना, नशिस्त बर्खास्त, उनकी ताज़ीम तकरीम तौक़ीर, हत्ता के बरेली शरीफ के बाद फतावों से इख्तलाफ भी रखते हैं और बहुत सारी बातें। उसमें से कुछ मवाद इंग्लिश में था, कुछ उर्दू में था। तो अच्छी तरह सब फिर बाद में लोग ये कहने लगे कि जब हम उनका रद्द कर रहे हैं तो लोग आपकी बात बतौर तायीद पेश कर रहे हैं कि बताइए इन्होंने तो उनकी तारीफ की है। तो उनको बता दीजिए कि जब यहाँ एक बदबख्त देवबंदी को लोग फॉलो कर रहे थे तो उस मौके पे मैंने कहा था कि इल्हाद पर बहुत सारे लोगों का काम है, इनका भी है, इनको देखना सुनना चाहिए। बाकी न तो उनके मैंने पूरे आमाल की गारंटी ली थी, न पूरी ज़िंदगी उनकी बयान की थी और न उनको
ہر جگہ کلین چٹ دے دی تھی میں نے کہ یہ بالکل 100% صحیح ہے، ایسا کسی کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا ہے۔ تو واقعی جو ان کے یہ معاملات ہے وہ تشویشناک ہے، لوگ ان کو ہرگز ہرگز فالو نہ کریں، کیونکہ دیکھو کوئی کتنا بھی دین و سنیت کا کام کر رہا ہو، جب خود پختگی نہ ہو، مسلک میں تسلب نہ ہو، پلپلاپن ہو، تو ہمارے یہاں ایسوں کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور خصوصاً نجیس الپادری، جس کا بہت سے علماء نے جس پہ کفر کا فتویٰ دیا ہے، اور جس کی گمراہیت تو اظہر من الشمس اوضح من الامس ہے، اس کے گمراہ اور گمراہ گر ہونے میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور کفر کا بھی علماء کی بڑی جماعت نے فتویٰ دیا ہے۔ ایسے شخص کی اگر کوئی تعریف و توصیف کرتا ہے اور اس کی کتابوں سے استفادہ کرتا ہے، لوگوں کو کہتا ہے کہ اس کو فالو کرے، تو وہ خود جو ہے نا مشکوک شخص ہے۔ اور اسی طرح دیابنا سے، وہابیہ سے اتحاد کرنا اور اسے وقت کی اہم ضرورت بتانا، اور اتحاد کا معنی یہ لینا کہ ساتھ میں اٹھنا بیٹھنا، رشتہ داری کرنا، ان کی مساجد میں جانا، اقتداء کرنا، یا انہیں اپنی اقتداء میں مقتدی بنا لینا، اس طرح کے بہت سارے دینی معاملات جہاں پہ ہرگز ہرگز شرع کی اجازت نہیں ہے۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کریں کہ مجھے ان کے تعلق سے کسی بات کا کوئی علم نہیں تھا۔ رد الہات کے حوالے سے ابھی حال فی الحال میں نے سنا کسی قادیانی کو انہوں نے دھول چٹائی ہے، اور بہت سارے لوگوں نے اس کی مبارکبادیاں دی، ہمارے اپنے مسلک کے لوگوں نے دی، لیکن میں نے اس پر کوئی کلام نہیں کیا، چونکہ ایک تو مناظرہ میں نے دیکھا نہیں کیا ہے کیا نہیں ہے، اور وہ زبان بھی انگلش تھی، اور اس کے حوالے سے میں نے صاف کہا ہے کہ میں اس سے واقف نہیں ہوں۔ تو اسی طرح آپ سمجھیں کہ اگر میں نے کسی خاص موقع پر ان کی تعریف کی ہے اور وہ اس تعریف کے لائق نہیں ہے، تو ہرگز ہرگز اسے چسپاں نہ کیا جائے اور اسے میری طرف سے حرف آخر نہ سمجھا جائے۔ ہم لوگ اہل سنت و جماعت یعنی مسلک اعلیٰ حضرت پر ہیں، اور بریلی شریف ہمارا مرکز ہے۔ حضور قائد ملت مفتی عزت رضا خان قبلہ دامت برکاتہم العالیہ ہمارے قائد ہیں۔ بریلی شریف سے جو فتویٰ آتا ہے ہم لوگ اسی کو فالو کرتے ہیں، اور کسی کا تعارف سنی کی حیثیت سے ہو اور اس کا کوئی کام اچھا ہو اور ہم اس کی تعریف کر دیں، بقیہ معاملات اس کے مشکوک ہوں، تو ہماری اس تعریف کو اس کے پوری زندگی پہ چسپا نہ سمجھا جائے۔ یہ ساری باتوں کو اچھی طرح آپ حضرات ذہن نشین کر لیں۔ آپ خود پڑھے لکھے لوگ ہیں، صاحب سمجھ ہیں، میں نے یو کے وزٹ نہیں کیا ہے، نہ ان سے میری بالمشافہ ملاقات ہے، نہ ٹیلی فونک گفتگو ہے، نہ کبھی چیٹ ہوئی ہے، نہ اس قسم کے معاملات، بس تعارف تھا، اس طرح میں نے کہہ دیا۔ اور بقیہ جو باتیں ان کے تعلق سے بہت ساری باتیں آڈیو ویڈیوز وغیرہ ان کے آئے ہیں، تو اس کو دیکھتے ہوئے میں نہیں کہوں گا کہ میری تعریف ان پر فٹ بیٹھتی ہے۔ لہٰذا آپ حضرات خود بھی صاحب سمجھ ہے، میری بات کو سمجھیں کہ میں ایسے کسی شخص کو بھی لائق التفات نہیں سمجھتا ہوں جو مذہب و مسلک کے معاملے میں متسلب نہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین حق پر استقامت عطا فرمائے، قبول حق کا جذبہ عطا فرمائے، مذہب مہذب اہل سنت و جماعت یعنی مسلک اعلیٰ حضرت